सुप्रीम कोर्ट में बेंचेस इख्तियारात का केस मुकर्रर न करने पर तौहीन अदालत की आज फिर समाअत। अदालत ने गुज़श्ता रोज अटॉर्नी जनरल वकील हामिद खान और मुनीर ए मलिक को अदालती मुआविन मुकर्रर किया था। दौरान समाअत जस्टिस मसूद अली शाह ने रिमार्क्स दिए कि जजेस कमेटी को अदालती बेंच से केस वापस लेने का इख्तियार नहीं। अगर कमेटी चलते हुए केसेस वापस लेगी तो फिर अदलिया की आज़ादी खत्म हो जाएगी। उधर सुप्रीम कोर्ट ने एडिशनल रजिस्ट्रार जुडिशल नजर अब्बास को ओहदे से हटा दिया। एलामिया के मुताबिक जस्टिस मसूद अली शाह के हुक्म के बावजूद मुकदमा मुकर्रर न करने के मामले पर एडिशनल रजिस्ट्रार जुडिशल के खिलाफ इंक्वायरी भी शुरू। पाकिस्तान को मशरिक़ वुस्ता के 2 बैंक से $1 अरब मिलेंगे। वज़ीर ख़जाना मोहम्मद औरंगज़ेब का गैर मुल्की नशरियाती इदारे को इंटरव्यू। कहा दोनों बैंक से कर्ज 6 से 7% शरह सूद की शर्त पर मिलेगा। IMF के साथ पहले जायजे पर बातचीत फरवरी के आखिर में होगी। पाकिस्तान ने तमाम पेशगी इक़दामात कर लिए हैं। काविशों के मुस्बत असरात नजर आना शुरू हो चुके। आने वाले दिनों में पाकिस्तान की क्रेडिट रेटिंग में अपडेट होने की उम्मीद है। बहरिया टाउन के मालिक मलिक रियाज और दीगर अफराद के खिलाफ धोखाधही और फ्रॉड के मुकदमात ज़ेर तफ्तीश। नैब तर्जुमान के मुताबिक मलिक रियाज और साथियों ने कराची, रावलपिंडी, पिशावर, जामशोरो और न्यू मरी में ज़मीनों पर कब्जे किए, बगैर इजाज़त हाउसिंग सोसाइटीज़ कायम की, अरबों रुपए का फ्रॉड किया। मलिक रियाज NCA के मुकदमे में अदालत और नैब दोनों को मतलूब है। अदालती हुक्म पर नैब पाकिस्तान में बहरिया टाउन के बेशुमार असासे जब्त कर चुका। मजीद कानूनी कार्रवाई भी जारी है। तर्जुमान ने अवाम को तनबीह करते हुए बताया कि मलिक रियाज ने दुबई में तामीरात का नया मंसूबा शुरू किया है। अवाम इस मंसूबे में सरमायाकारी से खुद को दूर रखें। अमरीकी सदर का $500 अरब के मेगा प्रोजेक्ट का ऐलान। मसनूई जहानत के स्टार गेट प्रोजेक्ट में तारीख की सबसे बड़ी सरमायाकारी होगी। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की टेक कंपनीज के CEOs के हमरा न्यूज़ कॉन्फ्रेंस। कहा यह तारीख का सबसे बड़ा AI प्रोजेक्ट होगा। अमरीका में 1 लाख नई मुलाजमतें पैदा होंगी। कोई अमरीकी टिकटॉक का 50% का हिस्सेदार बन जाए। एलन मस्क टिकटॉक लेना चाहते हैं तो डील करा दूंगा। यूक्रेन फरवरी से इजाफी टैरिफ नाफिज करने पर गौर कर रहे हैं। कैनेडा और मैक्सिको के बॉर्डर्स पर सिक्योरिटी मजीद सख्त कर रहे हैं। हुकूमत का PTI को 7 रोज में जवाब देने का फैसला। स्पीकर कौमी असम्बली की ज़ेर सदारत हुकूमती मुज़ाकराती कमेटी का इजलास। PTI के मुतालिबात पर जवाब की तैयारी के लिए सब कमेटी बना रही। वज़ीर आज़म के मुशीर राना सनाउल्लाह का कहना है सब कमेटी PTI के मुतालिबात का जायजा लेकर जवाब तैयार करेगी। कमीशन बनेगा या नहीं ये हमारे जवाब से मालूम होगा। PTI वाले खुद जो कहते हैं वो करें, हम अपना जवाब तहरीरी तौर पर देंगे। सेनेटर इरफान सदीकी ने कहा फिलहाल हमने सिर्फ PTI का मुसविदा पढ़ा है, कोई हतमी राय कायम नहीं की। हुकूमती कमेटी का इजलास आज फिर होगा। मुल्क के मुख्तलिफ शहरों में सर्दी की शिद्दत बरकरार। आइंदा 24 घंटे में भी मुल्क के बेशतर इलाकों में मौसम सर्द और खुश्क रहने का इम्कान। कोयटा का दर्जा हरारत 1 और गिलगित में 0 रिकॉर्ड। इस्लामाबाद में 4 और पिशावर 5 रिकॉर्ड किया गया। लाहौर 10 और कराची में 12 सेंटीग्रेड रहा। बलाई इलाकों में मुख्तलिफ मकामात पर बर्फबारी भी हुई। पारा नुक्ता इंजमात से गिर गया। उधर लेह में दर्जा हरारत -9 रिकॉर्ड। मामूलाती जिंदगी मुतासिर। श्रीनगर और अनंतनाग में -5 और शोपिया में -6 रिकॉर्ड किया गया। और चैंपियंस ट्रॉफी पे भारत का एक और प्रोपेगेंडा नाकाम। भारतीय मीडिया के मुताबिक भारत ने मेजबान मुल्क पाकिस्तान के नाम वाली शर्ट्स इस्तेमाल करने से इनकार किया और जर्सियों पर पाकिस्तान का नाम इस्तेमाल ना करने का कहा, जिस पर ICC ने भारत को शट अप कॉल दे दी। चैंपियंस ट्रॉफी का लोगो ICC ने डिजाइन किया है, जिस पर पाकिस्तान 2025 तहरीर है। लोगो शर्ट पर लगाना हर टीम की जिम्मेदारी है। अमरीकी सदर बनने के बाद डोनाल्ड ट्रंप के खिलाफ दूसरी दरख्वास्त दायर। 22 रियासतों के अटॉर्नीज जनरल ने ट्रंप के एग्जीक्यूटिव ऑर्डर को चैलेंज कर दिया। कहा एग्जीक्यूटिव ऑर्डर से आइन के 14वीं तरमीम की खिलाफ वर्जी होती है। आइन अमेरिका में पैदा तमाम बच्चों को शहरियत का हक देता है। मुहाजिरीन और इंसानी हकूक़ की तंजीमों ने भी दरख्वास्त जमा कराई थी। दूसरी जानिब आलमी इदारा सेहत का अमरीकी सदर से एजेंसी छोड़ने के फैसले पर नजरसानी का मुतालिबा।
وزیر اعظم نے گوادر پورٹ کے خلاف اقدامات ملک دشمنی قرار دے دیے۔ کابینہ اجلاس سے خطاب میں کہا، گوادر پورٹ کو ناکام بنانے کے لیے قتل و غارت کرنا ملک اور بلوچستان کے عوام سے دشمنی کے سوا کچھ نہیں۔ گوادر ایئرپورٹ منصوبہ بلوچستان اور ملک کی معیشت کے لیے سود مند ثابت ہوگا، ملک میں امن قائم ہوگا اور ترقی و خوشحالی کا دورہ ہوگا۔ عالمی اداروں کا اعتماد بڑھ رہا ہے، ورلڈ بینک 10 سال میں $20 ارب دے گا۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے غزہ میں جنگ بندی کو خوشائن قرار دیا، غزہ کی تعمیر نو میں تعاون کرنے کا اعلان۔ وزیر دفاع خواجہ آصف کا کہنا ہے، وزیر اعظم شہباز شریف کو آرمی چیف اور بیرسٹر گوہر کی ملاقات کا علم ہے۔ آرمی چیف نے بیرسٹر گوہر سے ہونے والی ملاقات اور بات چیت سے متعلق وزیر اعظم کو آگاہ کیا ہے۔ بیرسٹر گوہر نے آرمی چیف سے ملاقات سے متعلق پہلے ایک بیان دیا، بعد میں دوسرا۔ ان کی آرمی چیف سے کوئی سیاسی گفتگو نہیں ہوئی، صرف خیبر پختونخوا کے سیکیورٹی معاملات پر بات ہوئی۔ آرمی چیف سے ملاقات سیکیورٹی معاملات پر تھی، اسے بیک ڈور رابطے کا نام نہ دیا جائے۔ بیرسٹر گوہر نے ملاقات سے متعلق ایک بار پھر وضاحت کر دی، حکومتی وزراء کو مذاکرات میں سنجیدہ رہنے کا مشورہ۔ کہا، ہمارے 2 مطالبات تھے جن پر کوئی قدم نہیں اٹھایا گیا۔ معاملہ عدالت میں زیر سماعت ہونے کے باوجود کمیشن بن سکتا ہے، کمیشن نہ بنا تو مذاکراتی کمیٹیوں کی چوتھی بیٹھک کا کوئی فائدہ نہیں۔ اپوزیشن لیڈر عمر ایوب نے کہا کہ نواز شریف اور شہباز شریف سمجھتے ہیں ہر میچ فکس ہوگا، مگر اس بار ایسا نہیں ہوگا، ہم اپنے مطالبات سے پیچھے نہیں ہٹیں گے۔ اسد کیسر نے کہا کہ ملک کسی کی ذاتی خواہشات پر نہیں، آئین کے مطابق چلے گا، آئین کی بالادستی اور آزاد عدلیہ کے لیے مل کر جدوجہد کریں گے۔ پی ٹی آئی رہنماؤں کی مصطفیٰ نواز کھوکر کی رہائش گاہ آمد، مصطفیٰ نواز کھوکر نے تحریک تحفظ آئین پاکستان کے ساتھ مل کر چلنے کا اعلان کر دیا۔ وزیر اعظم کی قومی اسمبلی آمد پر اپوزیشن نے ہنگامہ کھڑا کر دیا۔ شہباز شریف کے اجلاس میں آتے ہی اپوزیشن ارکان کا شور شرابہ، پہلے نشستوں پر کھڑے ہو کر احتجاج کیا، پھر ایجنڈے کی کاپیاں پھاڑ کر ایوان میں اچھال دیں، نعرے بازی کرتے ہوئے اسپیکر ڈائس کا گھیراؤ۔ حکومتی اراکین نے وزیر اعظم کی نشست کے گرد بھی حفاظتی حصار بنایا۔ اپوزیشن کے نعروں کے جواب میں شیر آیا کے نعرے لگاتے رہے۔ شور شرابے میں ہی حکومتی بینچز سے 6 ایجنڈا آئٹمز نمٹا دی گئیں۔ قومی اسمبلی کا اجلاس آج دن 2 بجے دوبارہ ہوگا۔ پارلیمنٹ کا مشترکہ اجلاس جمعے کو بلانے کا فیصلہ۔ ذرائع کے مطابق وزیر اعظم نے مشترکہ اجلاس بلانے کی ایڈوائس صدر مملکت کو بھجوا دی۔ مشترکہ اجلاس میں متعدد قوانین منظور کیے جائیں گے۔ اراکین قومی اسمبلی اور سینٹ کو اسلام آباد میں موجود ہونے کی ہدایت۔ پنجاب حکومت کا ایک اور احسن اقدام، وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے صوبے میں اپنی نوعیت کی پہلی اور سب سے بڑی کاروبار فائنانس اسکیم کا اجرا کر دیا۔ اسکیم میں 10 لاکھ سے 3 کروڑ روپے کے بلا سود قرضے دیے جائیں گے۔ بیان میں مریم نواز نے کہا کہ آسان کاروبار اسکیم کے لیے 84 ارب روپے سے زائد اور آسان کاروبار کارڈ اسکیم کے لیے 48 ارب روپے سے زائد مختص کر دیے ہیں۔ پنجاب حکومت کی ماحول دوست 27 الیکٹرک بسز بھی لاہور پہنچ گئیں۔ بسیں اگلے ماہ سے لاہور کے 2 روٹس پر چلیں گی۔ گورنر پنجاب سردار سلیم حیدر کا پنجاب یونیورسٹی کا دورہ، تشدد کے واقعے میں زخمی طالب علموں کی عیادت کی۔ کہا کہ یونیورسٹیز میں تشدد کے کسی واقعے کسی صورت قابل برداشت نہیں، تشدد میں ملوث طلباء کے خلاف قانونی کارروائی یقینی بنایا جائے۔ وائس چانسلر کی گورنر پنجاب کو واقعہ پر بریفنگ، پہلے مرحلے میں 9 طلباء کو یونیورسٹی سے نکال دیا گیا۔